एक बार का जिक्र है। बहुत पुराने दौर में एक नन्हा सा गांव था जिसके किनारे एक घना जंगल फैला हुआ था। उसी गांव में रहती थीं दो बहनें, नूर और ज़ारा। नूर भोली भाली, नर्म दिल, मुस्कुराहट से मोहब्बत बांटने वाली, और ज़ारा खूबसूरत मगर गुरूर से भरी हुई, तेज़ ज़बान और हमेशा हुक्म चलाने वाली। दोनों एक ही घर में रहती थीं, मगर दिलों में ज़मीन और आसमान जितना फासला था। उनकी माँ बूढ़ी थी, बीमार रहती थी। एक सुबह कमज़ोर आवाज़ में बोली, बेटियों, पानी ख़त्म हो गया है, कोई कुएं से भर लाए। ज़र्रा ने माथे पर बल डालते हुए कहा, मैं? क्यों? नूर जाए, वो तो वैसे भी दूसरों के कामों के लिए बनी है। नूर ने आहिस्ता से सांस ली, मगर चेहरे पर मुस्कुराहट बरकरार रखी। ठीक है अम्मा, मैं ले आती हूँ, ज़ारा अभी थकी हुई है, आराम करेगी। नूर ने पानी का मटका उठाया और जंगल की तरफ चल पड़ी। रास्ता लंबा था, मगर नूर के कदम हल्के थे। पेड़ों की टहनियों से धूप छन छन कर ज़मीन पर पड़ रही थी, जैसे सुनहरी धागे बुन रही हो। परिंदे चहचहा रहे थे और कहीं दूर से बहते पानी की मध्यम आवाज़ आ रही थी। अचानक नूर रुक गई। झाड़ियों के पीछे से एक कमज़ोर, कांपती हुई आवाज़ उभरी, बेटी, ज़रा मेरी मदद कर दो। नूर ने झुककर देखा। एक बूढ़ी औरत ज़मीन पर गिरी हुई थी, बाल बिखरे हुए, हाथ कांप रहे, सांस फूल रही थी। नूर तेज़ी से उसके पास पहुंची। अम्मी जान, क्या हुआ? आप ठीक हैं? बूढ़ी औरत ने कपकपाती आवाज़ में कहा, मुझे पानी दे दो बेटी। नूर ने एक लम्हा भी न सोचा, मटका उसके लबों तक ले गई। बूढ़ी औरत ने चंद घूंट पिए और फिर नूर की आंखें हैरत से फैल गईं। औरत के गिर्द रोशनी का दायरा बनने लगा, बालों में चमक आ गई, झुर्रियां मिट गईं और वो एकदम हसीन परी में बदल गई। नूर पीछे हट गई, दिल जोर से धड़कने लगा। परी मुस्कुराई, उसकी आवाज़ हवा की तरह नर्म थी। ए नेकी करने वाली लड़की, तुमने मेरा इम्तिहान पास कर लिया है, इसलिए मैं तुम्हें एक अनमोल तोहफा देती हूँ। नूर की सांस रुक गई। परी ने हाथ उठाया, हवा में चमक भर गई। आज से जब भी तुम बोलोगी, तुम्हारी ज़बान से सितारे, रोशनी और चमकते हुए हीरों की बरसात होगी, ऐसी बरसात जो दूसरों के दिल बदल देगी। नूर की आंखें नम हो गईं, मगर दिल में खौफ भी आया। परी ने आखिरी जुमला आहिस्ता से कहा, ऐसा जुमला जिसने आने वाले वाक़यात की बुनियाद रख दी। और याद रखो, तुम्हारी बहन भी मेरे सामने आएगी, मगर उसे नेमत नहीं, अंजाम मिलेगा। परी गायब हो गई और यूं कहानी की असल शुरुआत हुई। परी के गायब होने के बाद नूर कुछ देर वहीं खड़ी रह गई। दिल तेजी से धड़क रहा था, हाथ कांप रहे थे और सांस जैसे रुक रुक कर आ रहा था। आखिर ये मेरे साथ हुआ क्या है? नूर ने धीरे से सोचा, मगर वक्त कम था। शाम होने लगी थी और घर वापसी ज़रूरी थी। वो जल्दी से कुएं के पास गई, नया पानी भरा और घर की सिमत चल पड़ी। रास्ते में हवा बदल गई थी, जैसे हर दरख्त, हर पत्ता नूर को देखकर मुस्कुरा रहा हो। लेकिन नूर के दिल में खुशी के साथ एक धड़का भी था। अगर ज़ारा को ये सब पता चला तो क्या होगा? घर पहुंचते ही ज़ारा हाथ बांधे खड़ी थी। वाह, आखिरकार मलिका आलिया तशरीफ़ ले आईं, इतनी देर लगा दी। नूर ने जैसे ही बोलने के लिए मुंह खोला, ज़ारा, वो मैं। अगले ही लम्हे नूर के होंठों से चमकते हुए सितारे और छोटे छोटे सफ़ेद और नीले हीरे टपकने लगे। कमरा रोशनी से भर गया। ज़ारा की आंखें हैरत से खुल गईं। ये क्या है? हीरे, वाकई हीरे। नूर घबरा गए, हाथ से मुंह छुपाने लगी। मैं समझा नहीं रही ये सब। और मज़ीद हीरे फर्श पर झिलमिलाने लगे। माँ ने कमज़ोर कदमों से आगे बढ़कर नूर का हाथ थामा। बेटी, ये कैसा करिश्मा है? नूर रो पड़ी,
اماں، میں نے جنگل میں ایک بوڑھی عورت کی مدد کی، وہ پری تھی، اس نے یہ جادو دیا ہے مجھے۔ زارا کی آنکھوں میں حیرت آہستہ آہستہ لالچ میں بدلنے لگی۔ وہ جھک کر زمین سے ہیرے اٹھانے لگی جیسے بے قیمت چیزیں ہوں۔ تو صرف ایک کام کرنے سے اتنے ہیرے؟ میں تو بھی مجھے جا رہی فوراً ہوں، جنگل جانا چاہیے۔ مجھے اس سے اس نے زیادہ نور ملے کا گا۔ ہاتھ جھٹک دیا۔ نور نے جلدی سے کہا، زارا رک جاؤ، وہ پری بہت نرمی سے مگر بہت سوچ کر فیصلہ کرتی ہے، مجھے ڈر ہے۔ چپ رہو، زارا غرور سے بولی، جو تمہیں ملا ہے وہ مجھے بھی ملے گا، بلکہ اس سے زیادہ۔ وہ تیزی سے گھر سے نکل گئی۔ نور دروازے تک دوڑی۔ زارا رک جاؤ، میری بات سنو، وہ سب کے لیے ایک جیسا نہیں کرتی۔ لیکن زارا غصے، حسد اور بے صبری میں جنگل کی طرف بھاگ گئی۔ نور کی آواز ہوا میں بکھر گئی، اور یوں ایک نئی مصیبت زارا کی طرف بڑھ رہی تھی جس کا اسے خود بھی علم نہیں تھا۔ جنگل کی طرف بڑھتی ہوئی زارا کے قدم غصے اور لالچ سے بھاری تھے۔ درختوں کے سائے لمبے ہو رہے تھے، ہوا ٹھنڈی ہوتی جا رہی تھی، اور راستہ نور کے مقابلے میں کہیں زیادہ خاموش، کہیں زیادہ خوفناک تھا۔ اگر نور کو اتنے سی نیکی پر ہیرے مل سکتے ہیں تو مجھے تو پھر اس سے بھی بڑا انعام ملنا چاہیے، زارا نے غرور سے سوچا۔ وہ جنگل کے بیچوں بیچ پہنچی ہی تھی کہ اچانک جھاڑیوں کے پیچھے سے وہی کمزور سی آواز ابھری، بیٹی کوئی ہے کیا کوئی میری مدد کرے گا؟ یہ وہی آواز تھی، مگر زارا کے چہرے پر رحم کی جگہ ایک مصنوعی بناوٹی مسکراہٹ ابھری۔ اس نے آنکھیں گھمائیں اور سوچا، تو یہ ہے وہ بوڑھی جس نے نور کو انعام دیا تھا، اب بس مجھے صحیح طرح اداکاری کرنی ہے۔ زارا آگے بڑھی، مگر اس کی آواز میں نرمی نہیں، ایک منافقت تھی۔ ارے بوا جی، آپ ممکن ہے گر گئی ہیں، آئیے میں آپ کی مدد کرتی ہوں۔ بوڑھی عورت زمین پر بیٹھی کانپ رہی تھی، وہی جھکا ہوا جسم، وہی کمزور ہاتھ، مگر اس کی آنکھوں میں اس بار نرمی نہیں تھی۔ بیٹی مجھے پانی دے دو، اس نے وہی جملہ دہرایا۔ زارا نے تڑک کر کہا، اوہ ٹھیک ہے، یہ لو، جلدی کرو، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ وہ جھک کر پانی تھماتے ہوئے بڑبڑائی، بس مجھے میرا انعام دے دو، پھر میں جاؤں، نور کی طرح فضول وقت نہیں ہے میرے پاس۔ بوڑھی عورت نے پانی لیا، آہستہ سے پیاس بجھائی، اور پھر اس کے گرد روشنی کا دائرہ پھیلنے لگا۔ لیکن یہ روشنی نور والی چاندی جیسی نرم روشنی نہیں تھی، یہ روشنی تیز تھی، جلتی ہوئی، ہوا میں سرسراہٹ سے گونجی۔ بوڑھی عورت ایک شاندار پری میں بدل گئی، مگر اس کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں، سختی تھی۔ پری نے سرد آواز میں کہا، زارا میں جانتی ہوں تمہارے دل میں کیا ہے، تم نے مدد نہیں کی، تم نے لالچ کیا، اور لالچ کبھی انعام نہیں لاتا، صرف انجام لاتا ہے۔ زارا پیچھے ہٹ گئی، سانس پھول گیا۔ پری نے ہاتھ اٹھایا، ہوا گرجی، اور زارا کے ارد گرد سایوں جیسی کالی چمک پھیل گئی۔ اب جب بھی تم بولو گی، تمہارے منہ سے ہیرے نہیں، کانٹے، کیڑے اور خوفناک آوازیں نکلیں گی جو تمہاری اپنی نیت کی طرح کڑوی ہوں گی۔ زہرا چیخ اٹھی، اور اسی چیخ کے ساتھ اس کے ہونٹوں سے پہلی بار کالی دھول، کانٹے اور بھن بھناتی ہوئی مکھیوں کا غول نکلنے لگا۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی، بلکہ یہی وہ لمحہ تھا جس سے دونوں بہنوں کی زندگیاں ہمیشہ کے لیے بدل گئیں۔